अस्सलाम वालेकुम जी। आज हम बहुत सी अहम मौज़ूआत पर बात करेंगे, वो तमाम सवालात जो आपके ज़हनों में आते हैं सर अमानुल्लाह पंजवानी साहब से। बहुत बहुत शुक्रिया। सर कैसे हैं आप? खैरियत से अल्हम्दुलिल्लाह। हैं? सर माशाल्लाह अपना एक इंस्टीट्यूट रन कर रहे हैं पिपसेट के नाम से, पंजवानी इंस्टीट्यूट ऑफ बिजनेस स्टडीज़ एंड टेक्नोलॉजीज़। सर इंडस्ट्री के मुख्तलिफ स्टेक होल्डर्स होते हैं, बिल्डर्स हैं, आपके डेवलपर्स हैं या ब्रोकर्स हैं, फिर उसके बाद को ब्रोकर्स हैं, फिर उसके बाद ये क्लाइंट्स हैं, एंड पे जाके इन्वेस्टर्स हैं। तो आपका जो सिलेबस है वो किसके लिए कारआमद है? डेफिनेटली हर उसको कैटर करता मतलब है। क्लाइंट भी आएगा, कुछ इन्वेस्टर जी भी आएगा? बिल्कुल, डेवलपर भी है, क्लाइंट भी है, इन्वेस्टर जो इन्वेस्टमेंट करना चाहता है। हमारे हर कोर्स के अंदर तकरीबन 8 से 10 ऐसे लोग होते हैं जो इन्वेस्टर होते हैं या रिटायर होकर आते हैं, उनके पास पेंशन का अमाउंट होता है, वो चाहते हैं किसी सेफ जगह सिक्योर इन्वेस्टमेंट करें। ठीक है। तो उनको डॉक्यूमेंटेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से इतनी ट्रेनिंग दे दी जाती है कि वो जो है वो प्रॉपर जगह पर ही इन्वेस्टमेंट करते हैं, हर चीज़ के लुक करके इसके बाद देखते हैं। हमारे आम तौर पे देखा जाता है यार एसबीसी का अगर एनओसी है तो वो प्रोजेक्ट सही होगा। मैं इस प्लेटफॉर्म के ज़रिए आपसे कहूँ, सिर्फ एसबीसी का एनओसी एनफ नहीं है, लैंड का स्टेटस, लैंड बिल्डर के नाम पर है कि नहीं है, ये जी चेक हाँ, ज़रूर सबसे करें। इंपॉर्टेंट चीज़ वो है कि वो ज़मीन ही नहीं है, ज़मीन ही नहीं है पीछे, तो कागज़ से क्या एनओसी तो फ़ायदा? हो जाते हैं ना, देखें ना, एनओसी के बाद प्रोजेक्ट भी बिक जाते हैं, इसके बाद जो है वो ऐसे ही एसबीसी का नोटिस आता है भाई आपका जो है ना वो ये फेक है प्रोजेक्ट प्रोजेक्ट, इशू हो गया। जब लोग मैं अरबों रुपए लगा चुके होते बिल्कुल हैं। ऐसे मैं इसका सर मतलब यहाँ पर ये कहता चलूँ कि रियल एस्टेट एक ऐसी फील्ड है कि इसमें जो फर्स्ट टाइम बायर होते हैं वो नॉर्मली 99% से पाकिस्तान में सर दुनिया भर के अंदर मोर देन 90% जो है उनके साथ कुछ ना कुछ बैड एक्सपीरियंस हो जाता है बिल्कुल जो फर्स्ट टाइम आता है रियल एस्टेट में इन्वेस्टमेंट करने के लिए या काम करने के लिए। सो अगर एक प्रॉपर ट्रेनिंग के साथ एक एक एजुकेशन के साथ वो आता है, एटलीस्ट बेसिक अवेयरनेस आपके पास हो, आपको पता हो कि लैंड के डॉक्यूमेंट्स क्या हैं और किन हालात में मुझे क्या रिएक्ट करना है उसके ऊपर, तो क्या क्वेश्चंस मुझे करने हैं, तो आपको बहुत आसानी हो जाती है उसको लेके। अच्छा सर, ये जो आपका ये जो सिलेबस है, आपका जो कोर्स आपने डेवलप किया है, इसको आपने पूरे पाकिस्तान पे क्यों नहीं फैलाया? आपने आप किस तरह से काम कर रहे हैं अभी? आपके क्या जो अपने काविशें हैं, आज आपको माशाल्लाह 15 साल आपको हो गए जी इसमें जी। काम करते हुए, तो 15 साल में क्या अचीवमेंट्स आप देख रहे हैं? अपने पीछे मुड़ के देखें तो इस सफ़र में क्या आपको नज़र आता है? देखिए आपकी बात, ये जो कोर्स है ये सिर्फ कराची तक महदूद नहीं है अच्छा, ज़बरदस्त। जी, पूरे पाकिस्तान नहीं बल्कि पूरी दुनिया में भी जो अच्छा, लॉज हैं, माशाल्लाह। जो ब्रिटिश लॉ हैं जो पढ़ाए माशाल्लाह। जाते हैं हमारे कोर्स के जी अंदर, जी। प्रॉपर इसके हाई कोर्ट के ऊपर सीनियर एडवोकेट हैं जो क्लासेस लेते हैं, जिनकी सिविल की एक्सपर्टीज़ हैं। इसमें ये जितनी ये ऑस्ट्रेलिया में भी यही लॉज हैं जो क्वीन के लॉज हैं अंग्रेज़ के, और कनाडा में भी यही लॉज हैं। तो और ये है कि ये पूरे पाकिस्तान को डिज़ाइन करके बनाए गए हैं। जो भी हमारा ये कोर्स करके जाता है, और ऑनलाइन भी ये कोर्सेज हो रहे हैं पूरे पाकिस्तान में, पूरी दुनिया में। तो ये कि ये सिर्फ वो लोकल कराची की अच्छा, तक नहीं है, माशाल्लाह, ज़बरदस्त ये ज़बरदस्त। पूरा ओवरऑल पूरे पाकिस्तान, क्योंकि हमारे यहाँ ज़रा प्रैक्टिसेस डिफरेंट हैं अदर जी दैन बिल्कुल। यूरोप, या अगर आप देखें तो हमारे यहाँ ज़मीन के मैटर जो अंग्रेज़ हमें विरासत में देकर गया है वो ज़रा मुख्तलिफ हैं। इनके अपने मुल्कों में ऐसा नहीं है, यहाँ कुछ तो डिफरेंट हमें है। उसने चीज़ें क्यों इतनी मुश्किल करके दे दी सर, या हमने खुद मुश्किल बना ली? असल में मुश्किल नहीं बनाई, अंग्रेज़ ने बहुत आसान करके दी थी, हमें अच्छा, नहीं, हमने ही उनको मुश्किल बनाया। हम इवॉल्व नहीं कर सके जी, टाइम के हम नहीं कर साथ। सके उसको, प्रॉपर कानून साजी भी नहीं कर सके, और प्रॉपर डेटा बेस भी इतना नहीं बना सके जिसकी बेस के ऊपर इसको मैनेज किया जा सकता है। अभी भी किया जा सकता है, कुछ इनिशिएटिव लिए हैं सिंध गवर्नमेंट ने, पंजाब गवर्नमेंट ने, जिससे काफ़ी हद तक इसके अंदर जो फ्रॉड है, चीटिंग है, उससे बचा जा सकता है, मगर अवेयरनेस नहीं है लोगों को। सही। आम आदमी को अवेयरनेस नहीं है कि वो कहाँ जाके वेरीफाई करे, चेक करे डॉक्यूमेंट्स, या एक बिल्डर के डॉक्यूमेंट या कोऑपरेटिव कहाँ जाए सोसाइटीज़ वो, के बिल्कुल सही कह रहे किस हैं। तरह चेक करे। वो हमारे इन ट्रेनिंग्स प्रोग्राम में अवेल कर सकता है। ठीक है, उसमें आपको ये तमाम इन्फॉर्मेशन जो है उनको प्रोवाइड डेफिनेटली, करते हैं बिल्कुल उसके बिल्कुल। हवाले से। और इसके अलावा ये बताइए सर कि ये जो एजुकेशन होती है, अब ऑब्वियसली आपको अपने सिलेबस को अपडेट करना पड़ेगा उसके ऊपर। मुझे थोड़ा सा मुश्किल काम लगता है, माशाल्लाह बहुत मेहनत कर रहे हैं इसके ऊपर। लेकिन आप लोग डाटा किस तरह से गैदर करेंगे? अब अपडेट जो इस वक्त लाइक सेल परचेज़ क्या हो रही है, मार्केट ट्रेंड क्या चल रहा है, ये अगर पाकिस्तान के अंदर, क्योंकि डाटा कहीं पे सेंट्रलाइज ही नहीं हो रहा, अथॉरिटीज़ खुद इस पे बिल्कुल ही इग्नोर किया हुआ इन्होंने इस पूरे चीज़ को। अगर हम दुबई की प्रॉपर्टी देखते हैं तो उनकी तो एप्लीकेशन से आपको पता चल जाता है कि भाई इस वक्त इन्वेस्टमेंट ट्रेंड कहाँ जा रहा है, कितने प्रोजेक्ट लॉन्च हुए हुए हैं, किस स्टेज पे खड़े हुए हैं, ब्रोकर्स कितने हैं, नए लोग कितने आए हैं। अब हम अपनी इस इंडस्ट्री को किसी तरह से उसको उसको कैसे हम उसकी पैमाइश कैसे करें, उसको मैयर कैसे करें हम लोग? नहीं नवीद भाई, ऐसी बात नहीं है। कुछ ऐसी वेबसाइट्स हैं जी। जिनके ऊपर ये जितनी भी कराची में
پاکستان میں پراپرٹی رجسٹرڈ ہوتی ہے ٹھیک ہے، وہ اس پر اپڈیٹ ہوتی ہیں. گورنمنٹ کی یا سندھ پرائیویٹ زمین ویب سائٹس ہیں؟ جی گورنمنٹ کی زمین گورنمنٹ کی ہے, ویب سائٹس ہیں، سندھ زمین .gos ٹھیک ہے سوری جی، سندھ زمین .gos گورنمنٹ .pk. سندھ کی، یہ ایک ویب سائٹ ہے جس پر بالکل آپ اپنا NIC اپنا نمبر ڈال کے نام ڈال کے پراپرٹی سرچ کر سکتے تھے کسی اور کی بھی. ایک اور ڈپارٹمنٹ ہے مائکرو فلمنگ اسکیننگ ڈپارٹمنٹ. جب پراپرٹی رجسٹرڈ ہوتی ہے پورے کراچی میں بلکہ پورے سندھ میں تو کیا ہوتا ہے وہ اس پر اپڈیٹ ہو جاتی ہے. آپ کے صحیح پاس ہے، پورا ڈیٹا ہے, اس کی بیس پر آپ انالائز کر سکتے ہیں کہ ڈیلی بیسس کے اوپر یا منتھلی بیسس کے اوپر سیلز ٹرانزیکشن کراچی میں کہاں ہو رہی ہے. میں ابھی ریسنٹلی آپ کو ایکسپیرینس شیئر کروں, میں ابھی اپنے اسٹوڈنٹس کو لے کر گیا تھا وزٹ کرنے, تو میں نے ایک سوال کیا اس کے جو مائکرو فلمنگ کے ہیڈ تھے کہ کراچی میں سب سے زیادہ پراپرٹی سیل کہاں ہوتی ہے, ٹھیک ہے، سیل ٹرانزیکشن کہاں ہوتی ہے, تو انہوں نے کہا گلستان جوہر میں ہوتی ہے. اچھا، میں نے اس کا ریزن کیا ہے تو بتایا کہ وہاں اپارٹمنٹس بہت زیادہ تعداد اسکیم میں ہے 33 میں تو اس کی بالکل نہیں صحیح، گلستان گلستان جوہر کی بات اسکیم کریں، 33 نہیں, ٹھیک ہے، گلستان جوہر الگ ہے تو وہاں ہوتی ہے. اور پھر میں نے اگلا سوال یہ کہ سب سے کم کہاں ہوتی ہے, تو بابا بھٹ کا انہوں نے نام لیا منوڑا سے آگے, ٹھیک ہے، بابا بھٹ. تو میں نے اس کا مطلب پوچھا ان سے تو انہوں نے کہا کہ وہاں لوگ جو ہے نا اس طرح سیل پرچیز نہیں کرتے, پرانے پاکستان آبائی بننے سے بیٹھے ہوئے پہلے ہیں، آبائی لوگ بیٹھے صحیح ہوئے ہے، ہیں, وہ آپس میں ہی جو ہے نا وہ بالکل صحیح ہے، بات چیت کر کے وہ کر دیتے ہیں, وہ پراپرٹی رجسٹر اتنی ہوتی نہیں ہے. تو اس طرح کا بڑا دلچسپ ریکارڈ موجود ہے. ہاں بروکرز کے لیے مختلف ایسوسیشنز بن گئی ہیں بہت ساری ایریا وائز, ان جی سے آپ بالکل، ڈیٹا کلیکٹ کر سکتے ہیں. لیٹسٹ ٹرینڈ KDA کا بھی پورا کمپیوٹرائز نظام ہو گیا ہے کافی حد تک. ابھی لاسٹ ہم نے وزٹ کیا تو اس کے جو ڈائریکٹر تھے نوید انور صاحب, انہوں نے پورا بریف کیا کہ KDA کی بھی جتنی بھی اسکیمیں ہیں ان کا آلموسٹ تقریباً 60% ڈیٹا جو ہے وہ اب اپلوڈ ہو چکا ہے ڈفرینٹ ویب سائٹس کے اوپر. ٹھیک ہے. تو اب اتنا مشکل نہیں رہا. اچھا ہاں باقی صوبوں کی انڈیویجول جو بلڈرز کی جی جو جی ہے وہ اتنی بلڈر کے پاس اس کا ریکارڈ ہوتا ہے, اس کا کوئی کمپائل نہیں ہے. یہ جو ریرا جی جی کا میں نے آپ سے ذکر کیا, یہ ایک ایسا سیگمنٹ ہے کہ جو ہے نا اس میں سینٹرلائز ہو جائیں کوئی گی چیزیں، سینٹرلائز ہو جائے گا, بالکل بلڈر ایسے جو سیل کرے گا وہ اپلوڈ کرے گا اپنی بالکل ویب ایسے، سائٹ پر, اور سب سے زیادہ جو ہے وہ کلائنٹ سیکیور ہوگا، سیف ہوگا. سیف ہو جائے گا، اور ایون سب کا فائدہ ہوگا اس میں، بروکر بلڈرس کا بھی اس فائدہ میں ہوگا نوید اس میں سے. آپ کو بتاؤں ابھی PTI کی جو لاسٹ گورنمنٹ تھی جی عمران صاحب نے انیشیٹو لیا تھا, اس بالکل کو امپلیمنٹ بھی کر دیا تھا, مگر کچھ یہاں کے اسٹیک ہولڈرز یا بلیک میلرز جو پہنچ گئے اور انہوں نے اس کو رکوا دیا, ادروائز یہ امپلیمنٹ ہو جاتا. وہ سر خان صاحب ہوگا، نے میں یہ یہ سمجھتا انیشیٹو ہوں لیا دنیا تھا. میں ہونا جن کی چاہیے, اچھی چیز کہیں ہو رہی ہے دیکھیں وہ ہونی ہوتی بالکل ہے، ہونا چاہیے. بالکل آپ کو ریئل اسٹیٹ میں فورن انویسٹمنٹ نہیں آ رہا, بالکل میں اس کی بات نہیں کر رہا اوورسیز پاکستانیز کی, جو اور لوگ بڑی کمپنیز ہیں وہ یہاں نہیں آ رہی. میں آپ کو ایک چھوٹی سی obviously. بڑی کمپنی کی اگر میں مثال دوں تو ہم کہتے ہیں نا ہمارے یہاں پاکستان میں سب سے بڑا بلڈر بحریہ ٹاؤن ہے, جی جی یہی کہتا ہے نا. ایسے ہی ہے، ڈیولپر سب سے دبئی میں بڑا ہے، ایک ایسی کمپنی ہے جو صرف 25 بحریہ ٹاؤن بنا سکتی ہے, ایک کمپنی جس کا والیوم بہت چھوٹا ہے, ایسے 25 بحریہ ٹاؤن کو ڈیولپ کر سکتی ہے. ماشاء اللہ، یہ اتنی بڑی فیلڈ ہے. زبردست، بالکل تو ایسے اگر یہ اب وہ نہیں آتے یہاں پر کیونکہ یہاں لینڈ کا سسٹم ہی صحیح نہیں معاملات ہے, کلیئر نہیں ہے، معاملات ہی صحیح نہیں ہے. بالکل صحیح ہے. تو اگر یہ ریرا امپلیمنٹ ہو گیا تو یہ فورن کمپنیز جو ہے نا وہ اچھا یہاں یہ پر جتنے آकर مسائل سر ہمیں سندھ میں محسوس ہوتے ہیں، پنجاب جو ہم سنتے ہیں کہ تھوڑا نسبتاً بہتر ہے، ایسا ہی ہے کیا؟ جی کمپیریٹیولی وہاں کی گورنمنٹ نے کام کیا ہے. ہمارے یہاں کام کی ہوا ہے مگر بہت کم ہوا ہے, وہاں زیادہ کام ہوا ہے پنجاب میں, اور اس کو ریکارڈ کو پورا ڈیٹا کو کمپائل کیا اور مانیٹرنگ بھی ہے. ہمارے یہاں تو جس کی جو مرضی ہے وہ